लव फॉर ऑल फ्रॉम पाकिस्तान। जी हाँ, बिल्कुल यही वीडियो का इन्वान है। सबके लिए सलामती, सबके लिए दुआ, सबसे लिए नेक तमन्नाएं और पाकिस्तान की तरफ से पूरी दुनिया के लिए मोहब्बत और प्यार का पैगाम। अच्छा, वीडियो में हमने ये इन्वान क्यों रखा? देखें, जो वीडियो में मैं एक पहले जो है वाकया बताना चाहता हूँ एक इंग्लैंड की एक जेल का, कि वहाँ जेल के क्या हालात थे, वो उसका फिर इससे क्या रिलेट है। फिर मैं ये बात वाजे करूँगा कि इंग्लैंड में जेल में एक दफ़ा मौलाना तारक जमील साहब वो गए और उन्होंने वहाँ का कोशिश की कि वहाँ का एक विज़िट किया जाए। तो जो जेलर था, पहले तो ये देख के वो हैरान रह गए कि जेलर के लिए कोई प्रोटोकॉल नहीं, सादा इंसान मोहब्बत से नरमी से पेश आया। उसने बताया कि ठीक है जी, हम आपको विजिट करवाएंगे। और दूसरे जो अगर हमारे जेल का देखा जाए तो यहाँ पे जो एक सख्ती और जो एक लोगों के सलूट और पूछे हटो और ये बचो और ये इस तरह का कोई नहीं, सादा सादा तरीके से उसने वो पेश आया और उसने मौलाना साहब को उसका दावत दी कि ठीक है जी, हम आपको विजिट करवाएंगे। अब आगे के हालात जो है मैं अपनी ज़बानी जो है उनके जो अपने एक्सपीरियंस के साथ उनके हवाला दे के एक बात शेयर करना चाहूँगा कि क्या देखते हैं कि वहाँ का सफाई सुथराई बिल्कुल मुकम्मल, और जेल में मुख्तलिफ जो मज़ाहब के लोग जो हैं उनके साथ इक्वल सलूक, और उनके मजहब के मुताबिक उनको एक एक जो है उनका मजहबी लीडर जो है वो फ्राहम किया जाता। अगर एक सिख है तो उसके लिए एक उसका सिख जो है हफ्ते में एक दफ़ा आता उसको उसकी तरबियत करने के लिए, उनका जो मजहब के मुताबिक, मजहब के मुकम्मल आज़ादी। ये नहीं कि किसी के मजहब में अमल दखल, और किसी के ऊपर जरा भी सख्ती नहीं, कोई डांट नहीं सकता, कोई कैदी जो है जितनी मर्जी बदसलूकी करे उसको मार पिटाई नहीं कर सकते। वीडियो कैमरे लगे हुए, सारा जो है उनका निज़ाम उन्होंने कंट्रोल किया हुआ। और मुसलमान जो हैं उनके लिए अगर वो रोज़े हैं तो कोई रोज़ा रखे या ना रखे, इतने इतने महंगे हॉट पॉट बनाए हुए खरीदे हुए कि खाना उनमें गर्म रहे। और उनके लिए जो है खाना सहरी का पहले बना के रख देते, अफ्तारी के टाइम का वो भी उनको टाइम पे उसको वो बॉक्स मिल जाता, ताकि खाना उनका सहरी और अफ्तारी में उनको ताज़ा और बिल्कुल गर्म और अच्छी हालत में मिले। यानी कि आप ये अंदाजा कर लें कि गैर मुस्लिम है और मुसलमानों के रोज़ों का, मुसलमानों के दीन का इतना ज़्यादा ख्याल करते हैं। अब यहाँ पे थोड़ी सी जिक्र कर दें कि वो कुछ लोग जो नाजेबा हरकतें करते हैं, वो चंद लोग हैं जिनको अल्लाह करे कि उनको हिदायत अल्लाह ताला नसीब फरमाए। और दूसरे लोग जो हैं, लेकिन ऐसे जो कूड़ा क्रिकेट होता है ना, बड़े बड़े घरों की सफाई भी करें तो कूड़ा क्रिकेट बीच में से गंदगी निकल आती है, तो ये ऐसे ही लोग होते हैं। अब आगे वाकया आगे बात करते हैं कि उनका जो निज़ाम इतना ज़बरदस्त कि एक जेल में दो कैदी, उनके लिए टॉयलेट, उनके लिए टीवी, उनके लिए नेट, हर चीज़ का बंदोबस्त, यानी कि कैदियों का इतना ज़्यादा ख्याल रखा जाता है। तो जो कौम, जो लोग इतने ज़्यादा इंसानियत की कदर करेंगे तो उनको हराना या हमारे जहन में उनके लिए नफ़रत क्रिएट करना, ये इंतहाई एक तरह से देखा जाए तो इंसानियत के ख़िलाफ़ बात जाती है। जबकि हम लोग हर मैदान में उनसे पीछे हैं। मेडिसन उनकी, इजादात उनकी, उनकी बेशुमार चीज़ें जो कि इंसानियत के लिए हैं वो सारी वो याद करते हैं। आगे इससे सबक ये मिलता है कि मैं हालांकि मुसलमान हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, लेकिन मैं ये चाहता हूँ कि हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो बातें जो कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी दुनिया तक एक जो पैगाम है मोहब्बत का, प्यार का, उसको फैलाएं। ना कि पूरी दुनिया जो है वो माजी की जो रंजिशें, माजी की या दूसरी नफरतें, उनकी बुनियाद पे एक दूसरे के खिलाफ नफरत, गुस्सा, इंतकाम रखे। इंसान को चाहे वो किसी भी मजहब से तल्लक रखता हो, उसको स्ट्रांग होना चाहिए, तरक्की करनी चाहिए, लेकिन नीयत ये नहीं रखनी चाहिए कि इससे दूसरों पर जुल्म करेंगे। नीयत ये रखनी चाहिए कि इससे इंसानियत के फलाह का काम करेंगे, अपने आप को दूसरों के शरीर, लोगों के शर से महफूज रखने के लिए कोशिश करेंगे। और मजहब फैलाना है तो उसका बेहतरीन तरीका मोहब्बत है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मक्का फतह हुआ तो इतने इतने शदीद दुश्मन जो थे उनको जो उन्होंने माफ फरमाया।
سوائے چند لوگ جو کہ انتہا تک تھے ان کو سزا ملی، باقی ساروں کو معاف. ایون ہندا جو تھی اس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے چچا کا کلیجہ چبایا، ان کے جو ناک کان کاٹ کے اس نے ان کا ہار بنایا، اور انتہائی ظلم اور زیادتی اور تکلیفیں جو ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اور ان کے صحابہ کو پہنچاتے رہے، اس کو بھی معاف فرمایا. اور اس نے اسی معاف کرنے کی وجہ سے اسلام کے دائرہ اسلام میں وہ داخل ہوئی. یہاں تک کہ طائف میں جو لوگ پتھر مارتے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر، اور ان کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا خون جو ہے سر سے جسم سے نکل کے پیروں کی جوتی تک گیا، جوتے تک گیا تھا، اور بیٹھتے تھے تو پھر وہ شر پسند جو لوگ تھے وہ اٹھاتے اور پھر چلنے پر مجبور کرتے اور آوازیں کستے. اور کیا تھی جرم، کیا تھا کہ دعوت دینے گئے تھے. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب فرشتوں نے نبی صلی اللہ نے اللہ تعالیٰ نے ایک کھلی طور پہ آفر کی کہ اگر کہیں تو ان کو پہاڑوں میں کے درمیان میں پیس کے رکھ دیں، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بددعا نہیں فرمائی، دعا فرمائی کہ اللہ تعالیٰ ان کی نسلوں میں سے کچھ لوگوں کو مسلمان کرے گا، اور الحمدللہ وہاں پہ لوگ بہت سارے مسلمان ہوئے. اسلام کا جو امیج پھیلایا جاتا ہے کہ تلوار کے زور پہ پھیلا، وہ کافی حد تک غلط ہے. تلوار، لڑائی جھگڑے ہر مذہب میں، مسلمانوں میں، بھائیوں میں، آپس میں ہر جگہ ہوتے ہیں، لیکن اس کو اسلام سے منسوب کر لینا یہ غلط ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد صلاح الدین ایوبی نے جب فتح بیت المقدس کیا، تو وہی لوگ، وہی عیسائی جنہوں نے جب انہوں نے وہ بیت المقدس فتح کیا تھا تو خون کی ندیاں بہائی تھیں، لیکن اب یہ غیر مسلم بی بی سی والے اور جو برطانیہ والے دوسرے، وہ صحیح جو معلومات رکھتے ہیں وہ یہ بتاتے ہیں کہ صلاح الدین نے بہت نرمی کی، محاصرے کی شکل میں محاصرہ کیا. جو لوگ جو تھے جس وجہ سے انہوں نے صلح کی طرف آئے اور ان کو فدیہ جیب سے دیا، ان کو معمولی جو رقم تھی اس کے عوض ان کو وہاں سے جانے دیا، ان کے سامان کی، ان کی عزتوں کی حفاظت کی، ان کو ان کو باقاعدہ ان کو تحفظ دیا گیا، محفوظ جگہ پہ جانے کے لیے کا موقع ملا. جو رہنا چاہتے تھے ان کو آزادی کے ساتھ رہنے دیا. اور اس چیز کا اقرار جو انگریز محقق جو ہیں، جو صحیح تحقیق کرتے ہیں، وہ اس چیز کا اعتراف کرتے ہیں. اور جو لوگ اسلام کا چہرہ مسخ کرنا چاہتے ہیں، جو غلط طریقے سے اسلام کو پیش کرنا چاہتے ہیں، وہ اس چیزوں کو خلاف کرتے ہیں. یہاں تک کہ ان کے کچھ چیزیں جو ہیں، کچھ جہاز جو ہیں، ان کے نام انہوں نے صلاح الدین کے نام سے رکھے ہوئے ہیں. ایک باقاعدہ دن منایا جاتا ہے کہ صلاح الدین نے جس طرح سے نرمی رکھی، مسلمان تھا، مجاہد تھا، جہاد تھا، کرتا تھا، لیکن اصول پسند تھا. اس کی بنیاد پہ انہوں نے ایک دن منایا کہ ہم پوری دنیا میں یہی کام کریں کہ ہم کسی کے خلاف جو ہے نظام نہ چلائیں. ایٹم بم سے بڑے حملے ہو گئے، بڑے لڑائی جھگڑے ہو گئے، دنیا میں جو ہے انسانیت کی بڑی تذلیل ہو گئی. تو لہٰذا اب ہم ماضی سے سبق سیکھیں اور تمام دنیا کے لیے پاکستان کی طرف سے اور یہ پیغام کہ تمام انسان جو ہے محبت پیار سے رہیں. بیت المقدس عیسائیوں کے لیے بھی مقدس، یہودیوں کے لیے بھی مقدس، مسلمانوں کے لیے بھی مقدس. سب کا خدا ایک، سب کے جو ہے سب کے پیغمبروں پہ ایمان، سب جو ہے ایک خدا کو ماننے والے ہیں، اور سارے جو ہے کسی نہ کسی طرح سے ہر مذہب، ایون ہندو جو ہے ان کو بھی انسانیت کا درس دیا جاتا ہے. تو لہٰذا ہم ذاتی انا کی بنیاد پہ ایک دوسرے کے ساتھ رنجش اور ایک دوسرے کو جو ہے اس کی زمین ہتھیانے، ایک دوسرے کو ذلیل کرنے، ایک دوسرے کو کی جانوں کو ضائع کرنے، ظلم کرنے کی طرف نہ آئیں، بلکہ تمام انسانوں کے لیے اچھائی، محبت اور پیغار کا پیغام جو ہے وہ پہنچائیں. اس سے مذہب کو پھیلانا، کوئی بھی مذہب جو ہے وہ اپنے یہ تبلیغ کا، دعوت کا کوئی بھی مذہب ہے وہ اس کو ذریعہ بنائے، نہ کہ مار کٹائی، قتل و غارت کو بنائے. امید ہے جی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اور اس سے محبت اور پیار کا پیغام ساری دنیا میں جائے گا، اور اس سے ایک انسانیت کی بھلائی ہوگی کہ انسانیت جو ہے ہر خدا کو، ہر مذہب کو انسانیت کی قدر ہے. تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا. لو یو آل، لو فار آل فرام پاکستان. تھینک یو.